बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाद लोग मेहनत कदरे ज़्यादा करते हैं, नतीजा बहुत कम आता है। बाज़ दूसरे लोग मेहनत कम करते हैं, नतीजा अच्छा ले जाते हैं। ऐसा क्यों है? क्या दोनों की किस्मत अलग अलग है? एक खुशकिस्मत और दूसरा बदकिस्मत है? ऐसा नहीं है। नॉट लाइक दैट। उसके पीछे टेक्निक का है। जो इंसान थोड़ी निस्बतन कम मेहनत करके अच्छे नताइज पैदा कर लेता है, उसके पास बेहतर टेक्निक है। कुदरती तौर पे उसके अंदर सेंस ज़्यादा है या फिर टेक्निक उसके हाथ लग गई है। टेक्निक हमें लीवरेज मुहैया करती है। टेक्निक से बहुत अच्छा हमारे नताइज बेहतर हो जाते हैं। और जो लोग ज़्यादा मेहनत करके कम नताइज हासिल करते हैं, उनकी टेक्निक अच्छी नहीं होती। नेचुरली सेंसेस लो होते हैं या टेक्निक नहीं होती, ये दोनों बातें होती हैं। तो यहाँ पे मैटर क्या करता है? टेक्निक करती है। सेंसेस जो अल्लाह ने हमें दे दिए, जो आईक्यू दे दिया, जो दीगर चीज़ें दे दी, ठीक है, अल्लाह ने दे दी, अल्लाह का शुक्र अदा करें, लेकिन टेक्निक को सीखें। टेक्निक फ़र्क पैदा करती है। तरीक़ा एक कार जो है वो फ़र्क पैदा करता है। अच्छा तरीक़ा एक कार के तहत मेहनत करके थोड़ी मेहनत का नतीजा बेहतर होता है, और बुरी टेक्निक के तहत काम करके, बुरे असूल बुरे तरीक़े के तहत काम करके मेहनत कदरे ज़्यादा और नताइज कदरे कम निकलते हैं। यहाँ पे एक टेक्निक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, वो बड़ी बुनियादी अहमियत की हामिल है। समथिंग वेरी बेसिक एज फॉर द टेक्निक्स आर कंसर्न्ड। आप देखें, बाद लोग बड़े अपनी कामयाबी नाकामी के बारे में बड़े मुतफक्कर होते हैं, हर वक्त फ़िक्र में नज़र आते हैं। फ़िक्र में के साथ बेचारों के साथ बाज़ औक़ात बड़ी ट्रेजेडी हो जाती है, और इंसान देखने वाले की अक्ल दंग रह जाती है। जो उस इंसान को जानते समझते हैं वो हैरान हो जाते हैं कि यार ये तो बड़ा मोहतात इंसान था। कहते हैं फिर लक ने इसका साथ नहीं दिया होगा। अच्छा जी, बाज़ लोग कहते हुए कि मिलते हैं कि मैं ये काम नहीं करूँगा, मैं ये काम नहीं करूँगा, मैं ये काम नहीं करूँगी, मैं ये काम नहीं करूँगी, वो ये कहते हुए नज़र आते हैं। और ये कहना जो है, ये कहते रहना, जिन चीज़ों से आपने बचना है उनके बारे में ये कहते रहना कि मैं ये नहीं करूँगा, मैं ये नहीं करूँगी, मैं ये नहीं करूँगा, मैं ये नहीं करूँगी, उनके बारे में ये तस्बीह पढ़ते रहना, बाज़ लोग ये करते हैं, बहुत लोग ये करते हैं, लेकिन ये नाकाम हो जाते हैं। ये उस काम से बचने में नाकाम हो जाते हैं, कामयाब नहीं हो पाते, इसलिए कि उनको इल्म नहीं है हमारी नफ्सियात, हमारा जहन काम कैसे करता है। हमारी नफ्सियात और हमारा जहन जो है वो काम कैसे करता है। हमारा नफ्सियात और हमारा जहन जो है वो ना की कमांड नहीं लेता। वो ये कहते हैं ना कि जी मैं आज के बाद फर्ज कर लें, मैं ब्लेड नहीं खेलूँगा, मैं नहीं खेलूँगा, मैं नहीं खेलूँगी, वो ब्लेड ही खेलेंगे। क्योंकि जब वो बार बार ये बात कह रहे हैं, मैं आज के बाद सिगरेट नहीं पीऊँगा, नहीं पीऊँगी, नहीं पीऊँगा, नहीं पीऊँगी, उस सिगरेट का नाम बार बार ले रहे हैं, उस सिगरेट का नाम फीड हो रहा है, और नहीं करूँगा, नहीं की कमांड हमारा ब्रेन नहीं ले रहा, हमारा दिमाग, हमारा माइंड, हमारी नफ्सियात नहीं ले रही। आप जो करना चाहते हैं
بلکہ کیا ہوتا ہے، جو سگریٹ کا بار بار ذکر آتا ہے، بلیڈ کا بار بار ذکر آتا ہے، کسی اور بری عادت کا جو آپ بار بار ذکر کرتے ہیں کہ میں یہ نہیں کروں گا، میں یہ نہیں کروں گی، وہ اتنا ہی ہمارے ذہن کے اندر اس کام کو کرنا جو ہے وہ ایمفیسائز ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ بار بار وہ چیز ہماری نفسیات، اگر ہم اس کو چھوڑنا چاہتے ہیں، ہماری نفسیات کہتی ہے اس کو بھلا دیں، forget that. جتنا آپ اس کو یاد کریں گے وہ اتنا ہی گویا کہ آپ کا ہونا، آپ کا کرنا، میں فلاں بندے سے نہیں ملوں گا، میں فلاں بندے سے نہیں ملوں گی، نہیں ملوں گی، وہ نہیں جو ہے وہ کمانڈ نہیں لے رہا، آپ اس بندے کا نام لے رہے ہیں نا، نہیں لے رہے ہیں، وہ بندہ پھر آپ کے ذہن کے اندر فیڈ ہو رہا ہے، اور بندے سے زیادہ اس بندے کی جو پکچر ہے وہ سیو ہو رہی ہے، وہ ری ایمفیسائز ہو رہی ہے، وہ بار بار جو ہے اس کا کہہ لیں کہ وہ بار بار ایمفیسائز کر رہا ہے ہمارا ذہن اسی انسان کو جس سے ہم بچنا چاہتے ہیں، اسی انسان کو ہمارا ذہن بار بار ایمفیسائز کر رہا ہے، تو گویا کہ اس انسان سے بچنا ہمارے لیے ممکن نہیں رہا، اگرچہ ہم نہ کر رہے ہیں، لیکن ہمارا برین، ہمارا مائنڈ ہاں کر رہا ہے، جتنی دیر ہم اس کا نام لیتے ہیں یا جتنی بار اس کی پکچر کو ہم ذہن کے اندر لے کر آتے ہیں، اتنی بار گویا کہ وہ ہمارے اعصاب پہ سوار ہو رہی ہے، ہمارے ذہن کے اندر اتنا ہی اس کا امیج جو ہے وہ چزل ہو رہا ہے، وہ پتھر پہ لکیر بن رہی. اب یہاں کیسے کامیابی ہوگی؟ کامیابی ایسے ہوگی کہ ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ بھئی اس بندے کو، اس بلیڈ کو، اس سگریٹ کو اس کا نام بھی نہ لیں، اس کی پکچر بھی ذہن کے اندر نہ آنے دیں. اب یہ کام ایک دم تو نہیں ہو سکتا، محض بٹن دبا دینے سے نہیں ہو سکتا. وی آر ناٹ مشینس، مشینیں تھوڑی ہیں، روبوٹ تھوڑی ہیں. ہاں، محنت کر کے گریجولی آہستہ آہستہ وہ ہو جائے گا، جو آپ چاہتے ہیں وہ ہو جائے گا. اور آپ کوشش کریں کہ جن چیزوں کو آپ متبادل کے طور پہ لانا چاہتے ہیں، بلیڈ کھیلتے ہیں، چھوڑنا چاہتے ہیں، اس کے متبادل پہ جو چیز لانا چاہتے ہیں اس کو بار بار اس کا ذکر کریں، اس کی پکچر کو ذہن کر لائیں. سگریٹ چھوڑنا چاہتے ہیں، سگریٹ چھوڑنے کے ساتھ ساتھ جو چیزیں آپ کرنا چاہتے ہیں ان کو آپ ذہن میں لے کر آئیں. سگریٹ چھوڑنے کے فوائد، بلیڈ چھوڑنے کے فوائد، بری کمپنی، برے انسان سے نجات حاصل کرنے کے جو فوائد ہیں وہ بار بار اپنے ذہن کے اندر لے کر آئیں، اور متبادل کے طور پہ کوئی ایکٹیویٹی بھی آپ سٹارٹ کریں، اور جو ایکٹیویٹی آپ نے متبادل کے طور پہ سٹارٹ کرنی ہے اس کو ایمفیسائز کریں، اس کا نام، اس کی پکچر بار بار اپنے ذہن کے اندر لائیں، تاکہ وہ نقش ہو جائے، تاکہ ہم اس کو ایفرٹ لیسلی ہم سٹارٹ کر سکیں. دیٹ از وٹ از نیڈیڈ. تھینک یو.